औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इब्रार हुसैन एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे हक महर के ऊपर। हक महर कितनी किस्म का होता है और निकाह नामे के कौन से कॉलम इससे रिलेटेड हैं, और हक महर की जो है अदायगी का वक्त कौन सा होता है, मुअज्जल और गैर मुअज्जल हक महर क्या होता है, और खावंद से वसूली कब की जा सकती है हक महर की, और कौन कौन से स्टेजेस पे की जा सकती है। तो ये आज सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो जिस फैसले की रोशनी में हम ये बातें डिस्कस करने लगे हैं वो है 2020 MLD 1008 पेज। ये एक फ़ैसला है आला अदलिया का, और इसके ऊपर जो है वो एक पॉइंट क्लियर किया गया है जिस पे हम आगे आके वीडियो पे बात करेंगे कि जो गैर मुअज्जल होता है हक महर वो किस वक्त अदा होता है। थोड़ा सा पहले आपको इंट्रोडक्शन दे देते हैं कि ये मुअज्जल और गैर मुअज्जल क्या होता है। मुअज्जल हक महर वो होता है जो बवक्त निकाह या बवक्त शादी फौरी तौर पे मियाँ अपनी बीवी को अदा कर देता है और उसमें कोई बकाया नहीं रहता। गैर मुअज्जल जो होता है वो हक महर होता है जिसमें आपने बाद में अदायगी का जहाँ पे निकाह नामा में लिखा जाता है, और निकाह नामा में जो कॉलम इस हक महर से मुतल्लिका हैं वो हैं 14 से लेकर 16 तक। अब वो कॉलम्स उनकी नौइयत मुख्तलिफ है। आम आदमी की रहनुमाई के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा उसके ऊपर बात करूँगा चंद सेकंड के ऊपर कि 14 से 16 तक आपने जो चीज़ भी लिखवानी है वो हक महर के ज़ुमरे में आएगी, और उसमें ये भी कि मुअज्जल कितना है, गैर मुअज्जल कितना है, क्या कोई जायदाद है या नहीं है, या कोई मकान है, जो कुछ भी है, सोना है, नकदी है, हक महर वो आपने इन कॉलम्स में लिखवाना होता है। और जो इसकी वैल्यू है कोर्ट में वो बहुत ज़्यादा है, और कोर्ट्स जो है वो इसे लाइटली नहीं लेती, और ये जो हक महर है वो अक्सर केसेस में अगर आप साबित कर देंगे गवाहान के ज़रिए तो ये डिग्री भी होता है। तो बात करेंगे आज की जजमेंट पे। तो इस जजमेंट में मसला ये था कि जो हक महर था वो गैर मुअज्जल था, वो मौका पे अदा नहीं किया गया था, और जो हक महर की रकम थी उस पे एक क्वेश्चन हाई कोर्ट में ये डिस्कस किया गया इसमें कि क्या ये जो हक महर है जो बाद में अदा होना होता है, डेफर्ड डावर भी जिसे हम कहते हैं, ये हर हाल में प्रॉम्प्ट होता है, यानी कि हर हाल में ये बीवी के मुतालबा पे फौरी ही अदा करना होता है खामद को, या ये बवक्त डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज या उस शादी के इख्तिताम के वक्त अदा करना होता है। तो इस पे अदालत ने बड़ी वाज़ह अपनी जजमेंट दी कि जी जब डेफर्ड डावर की बात आती है तो वो डावर जो है वो बाद में अदायगी होनी होती है, और उसके ऊपर जो है वो बवक्त निकाह जो है वो उसकी अदायगी नहीं हुई होती। तो क्या बीवी जो है वो जबकि उसका निकाह अभी मौजूद है अपने खामन के साथ, क्या वो उस हक महर का मुतालबा कर सकती है, या निकाह ख़त्म होगा तो तब वो उसे अदा होगा। तो अदालत ने ये करार दिया कि जो हक महर होता है जो बाद में अदा होना होता है वो भी दो किस्म का होता है। दो किस्म का कैसे होता है कि अगर आप कॉलम में लिख देंगे 5 लाख रुपए हक मार गैर मुअज्जल, तो आपको वो उस वक्त आप डिमांड कर सकते हैं बज़रिया कोर्ट अपने खावन से जब आपने अपना निकाह ख़त्म कर लिया, या आपका निकाह जो है बज़रिया तलाक ख़त्म हो गया, या किसी और तरीके से डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज हो गई, वो आप लेंगे। दूसरी ये होती है कि अक्सर औकात आपने देखा होगा निकाह नामों में कुछ लोग हक महर इस तरह लिखाते हैं कि 5 लाख रुपए हक महर इंदल तलब। अब जो ये इंदल तलब होता है, जब ये लफ्ज़ इंदल तलब साथ आ जाएगा तो इसका मतलब ये होगा कि बीवी अपने खावंद से हक महर का मुतालबा किसी वक्त भी कर सकती है, यानी उसके लिए कोई शर्त नहीं है वक्त की कि वो उनका निकाह ना हो, तलाक हो जाए, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज हो जाए, खुला हो जाए, या कोई और तरह से निकाह ख़त्म हो जाए, कोई शर्त नहीं है। सिर्फ़ उसके ऊपर आपने अगर लिखा हुआ है हक कॉलम में इंदल तलब, हक महर की जो भी अमाउंट है
یا کوئی رقبہ ہے یا کوئی سونا ہے یا کوئی پراپرٹی ہے، مکان ہے، کچھ بھی ہے، ساتھ میں عند الطلب لکھ دیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جب بیوی چاہے، یعنی کہ اگر وہ چاہے شادی کے 2 ماہ بعد وہ خاوند کے ساتھ رہ رہی ہے، آباد ہے یا غیر آباد ہے، اس کا نکاح ہے یا نہیں ہے، ختم ہو گیا ہے یا نہیں ختم ہوا، تو پھر بھی کوئی کنڈیشن اس پہ لاگو نہیں ہوتی، وہ اس کا مطالبہ کر سکتی ہے، اور اگر وہ ادا نہ کرے تو بذریعہ عدالت وہ اس سے وصول کر سکتی ہے۔ اس کو گواہ پیش کرنے ہوں گے، وہ نکاح نامہ پیش کرنا ہوگا، نکاح نامہ کا ریکارڈ پیش کرنا ہوگا، اور اگر وہ اپنا کیس ثابت کر سکتی ہے تو وہ قابل ادائیگی ہے دوران شادی بھی اور دوران نکاح بھی۔ جب نکاح ایگزسٹ کر رہا ہے تب بھی خاوند وہ ادا کرنے کا پابند ہے۔ تو ہائی کورٹ نے یہ آبزرو کیا کہ اس کیس میں جو یہ 2020 MLD 1008 پیج ہے، اس میں یہ پوزیشن تھی کہ عند الطلب نہیں لکھا ہوا تھا لیکن حق مہر غیر معجل تھا جو بعد میں ادا ہونا تھا۔ اب ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ ہر ڈیفرڈ ڈاور جو ہے وہ پرومپٹ تو نہیں ہو سکتا، یعنی ہر غیر معجل جو آپ کا حق مہر ہے وہ مطالبہ پہ یا عند الطلب یا جب عورت چاہے وہ وصول نہیں کر سکتی، اس کے لیے ساتھ عند الطلب لکھا ہونا ضروری ہے۔ اگر نہیں لکھا ہوا تو ہے تو غیر معجل، آپ وصول بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کے حقدار بھی ہیں، لیکن اس کے لیے نکاح کا نہ ہونا ضروری ہے۔ جب آپ کا نکاح ختم ہو جائے گا اس خاوند کے ساتھ، اس وقت آپ وہ مطالبہ کریں گے۔ اگر وہ مطالبے کے ذریعے آپ کو ویسے نہیں مل رہا تو آپ بذریعہ کورٹ، بذریعہ دعویٰ وہ حق مہر اپنے خاوند سے وصول کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہائی کورٹ نے بڑی اہم ججمنٹ دی اور بڑا کلیریفائی کیا اس میں کہ جو حق مہر غیر معجل ہوتا ہے وہ اگر عند الطلب ہے تو اس کے ساتھ لکھا ہوا تو پھر تو آپ کسی وقت بھی وہ اس کی وصولی کے لیے دعویٰ بھی کر سکتے ہیں، اور وہ ڈگری بھی ہو سکتا ہے اور فیملی کورٹ ڈگری بھی کر سکتی ہے۔ اگر اس کے ساتھ عند الطلب نہیں لکھا گیا اور وہ ہے غیر معجل، موقع پہ ادا نہیں کیا گیا، تو پھر اس کے لیے نکاح کا ختم ہونا ضروری ہے۔ نکاح کے ختم ہونے کی شرط جب وہ پوری ہوگی پھر بیوی ڈیمانڈ کر سکتی ہے۔ تو یہ اس حوالے سے ایک بڑی اہم ججمنٹ تھی۔ تو امید ہے آپ کو یہ ہماری شارٹ سی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں۔ حق مہر کے اوپر کسی قسم کے بھی اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس پہ آپ اگر پرسنل آپ کے میٹرز ہیں تو وہ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ پوچھنا چاہیں کوئی بھی چیز تو کمنٹ کے ذریعے بھی میں اس کا جواب دے دوں گا۔ اگر آپ پرسنلی اپنی معلومات جیسے کسی کی انفرادی معلومات ہوتی ہیں اور نجی زندگی کی وہ اس فورم پہ شیئر نہیں کر سکتا تو میرے واٹس ایپ نمبر پہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ میں یہاں پہ کمنٹ کرے اور پھر مجھے واٹس ایپ کرے تو میں واٹس ایپ پہ اس کے سارے کویسچنز کا انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ تو کوئی بھی کویسچن آپ کا ہو تو کمنٹ ضرور کیجئے اور مجھے کانٹیکٹ کیجئے، میں آپ کے کویسچن کا جواب دوں گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ شکریہ۔